अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पॉलिसी मैटर्स में खुश आमदीद। नाजरीन, 2000 की पहली दिहाई का आखिरी दिन आज हम प्रोग्राम करेंगे जमहूरियत के हवाले से। हमारे साथ स्टूडियो में शरीक गुफ्तगू हैं आसमा अरबाब आलमगीर साहिबा। ये मेंबर हैं नेशनल असेंबली की और एडवाइज़र हैं टू द प्राइम मिनिस्टर ऑन सैफरॉन। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं शाहिद खाकान अब्बासी साहब, PMLN से इनका ताल्लुक़ है, मेंबर नेशनल असेंबली के हैं। और हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं मौलाना अताउर रहमान साहब, मेंबर नेशनल असेंबली JUIF से इनका ताल्लुक़ है और सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं JUIF के खैबर पख्तूनख्वा में। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जाहिद हुसैन साहब, सीनियर एनालिस्ट हैं, जर्नलिस्ट हैं, न्यूज़ लाइन से ताल्लुक़ है इनका और जरीदों में लिखते हैं मुल्क से बाहर भी। नाज़रीन, पेशावर में हमें ज्वाइन किया है अफरोज़ खटक साहब ने। अस्सलाम वालेकुम खटक साहब। जी वालेकुम सलाम। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे जमहूरियत के हवाले से और 3 चीज़ों पर हम फोकस करेंगे। सबसे पहले ये बात करेंगे कि जो मखलूत हुकूमत की पॉलिटिक्स है, कोलिशन पॉलिटिक्स है, वो आया कामयाब हुई है और अगर हुई है तो किस हवाले से और उसकी कमज़ोरियाँ क्या सामने आई हैं। साथ हम बात करेंगे कि अपोजिशन की पॉलिटिक्स क्या है और ख़ास तौर पे PMLN के जो लीडरशिप है उसकी पॉलिटिक्स क्या रही है। आखिर में हम बात करेंगे कि हुकूमत ने एक अहम जो मसला उठा साल के आखिरी दिनों में, वो तौहीन रसालत के कानून के हवाले से हुकूमत ने उसको कैसे हैंडल किया। आपसे शुरू करते हैं आसमा साहिबा, ये बताइएगा कि मखलूत हुकूमत का जो एक्सपेरिमेंट था उस हवाले से आप लोगों को क्या दिखाई देता है? 3 साल के आखिर में ये किस तरह काम किया इस एक्सपेरिमेंट? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नसीम, ये जो कोलिशन पॉलिटिक्स है या रिकन्सिलिएशन जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इंट्रोड्यूस की, तो आई थिंक इट इज़ नॉट ओनली हियर इन पाकिस्तान, ये सारी दुनिया में अब ये कोलिशन गवर्नमेंट्स फॉर्म आ रही है और बड़ी कामयाब जा रही हैं। क्योंकि अगर हम डेमोक्रेसी की तरफ देखें तो जो अवाम का फैसला होता है, जब अवाम एक डिफरेंट पॉलिटिकल फोर्सेस को वोट देती है जिसमें रिलीजियस पार्टीज़ हो जाती हैं, लिबरल हो जाती हैं, डेमोक्रेटिक एवरी फॉर्म ऑफ पार्टीज़ हो जाती है, सूबाई पार्टीज़ हो जाती है, तो फिर वो पार्टी जो मेजॉरिटी में होती है वो उसकी ड्यूटी होती है कि सारे मैंडेट को रिस्पेक्ट करते हुए उनको लेकर चले। इंट्रोड्यूस पहली दफ़ा पाकिस्तान हुए, इट डज हैज़ इट्स पॉजिटिव एंड नेगेटिव इश्यूज, लेकिन हम ये समझते हैं कि मुल्क में जमहूरियत को कामयाब करने के लिए इसके हैं प्रोज एंड कॉन्स, हर एक इसके होते हैं। हो सकता है इसके नेगेटिव पहलू तो हमें कोई नहीं नजर आते क्योंकि जमहूरियत को मजबूत करने के लिए यही होने चाहिए, लेकिन बात यह है कि इस मुल्क में एक ऐसी फोर्स मौजूद है जो नहीं चाहती कि कोलिशन गवर्नमेंट मजबूत हो। कोलिशन गवर्नमेंट उस फोर्स पे बाद में आते हैं। ये बताइए मौलाना साहब, कह रही हैं आसमा बीबी के बड़ी अच्छी है मखलूत हुकूमत का जो एक एक्सपेरिमेंट है और वो कामयाब हुआ, आप तो निकल गए मखलूत हुकूमत से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नसीम, सबसे पहले तो मैं आपका मशकूर हूँ कि आपने आज के इस प्रोग्राम में हमें दावत दी है। मैं समझता हूँ कि गुज़श्ता गवर्नमेंट जो काफ लीग की थी, उस वक्त जो अपोजिशन पार्टियाँ थीं उन्होंने जो मुशर्रफ साहब से जान छुड़ाने के लिए एफर्ट्स की, मुत्तहिद रहे, अपोजिशन में भी रहे, उसके नतीजे में जब दोबारा गवर्नमेंट बनी और किसी पार्टी को कोई मेजॉरिटी इस तरह की नहीं मिली कि वो अपने पांव पर खड़े होकर गवर्नमेंट बना सके, तो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ ने यही सोचा कि इसको कोलिशन गवर्नमेंट के तहत तमाम सूबों में भी कोलिशन गवर्नमेंट हो, उससे जमहूरियत मजबूत हो। जी हाँ, ये तो हो गया मंतक, लेकिन एक्सपेरिमेंट, लेकिन पीपल्स पार्टी हमारी बहुत ही मोहतरम है ये हजरात सब, लेकिन उन्होंने जिस तरह की कोलिशन गवर्नमेंट को चलाना चाहिए था और जिस तरह तमाम साथियों को लेकर चलना चाहिए था, उस तरह का रवैया नहीं अपनाया। तमाम उसके पार्टनर्स हर जगह पर हर वक्त, ये नहीं है कि आज JUI को शिकायत पैदा हो गई, काफ़ी अरसे से शिकायत थी और नहीं, शिकायत पहले से थी, कदम आपने जब अवामिल पहले से मौजूद थे, मुख्तलिफ चीज़ों पर। जब आपने जब निकाला मिनिस्टर, हाँ, तो यकीनन जब आपकी इज्जत नफ्स पे हमला होता है उस वक्त फिर फैसले होते हैं।
جہاں تک ایشوز کی بات ہے تو ایشو پہلے سے موجود تھے. اچھا، آپ فرما یہ رہے ہیں کہ آپ یہ بہت دیر سے ان کا طریقہ کار ایسا رہا کہ آپ کو پھر نکلنا پڑا. خٹک صاحب آپ فرمائیے، آپ بھی مخلوط حکومت کا حصہ ہیں، سینٹر میں بھی اور پروونس میں بھی، تو آپ کیا فرمائیں گے پیپلز پارٹی کا طریقہ کار پر؟ گزارش یہ ہے کہ یہ جو مخلوط حکومتوں کا کلچر ہے ہمارے ہاں اس کی لمبی تاریخ نہیں ہے. زیادہ تر سولو فلائٹس کرتی رہی ہیں ماضی میں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ 1990 کی دہائی کے ساتھ موازنہ کریں تو ہمارے سیاسی میجر جو پلیئرز ہیں انہوں نے سبق سیکھے ہیں اور انہوں نے ایک مصالحت کی پالیسی، ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی پالیسی جو ہے وہ اختیار کر رکھی ہے. کولیشنز کے اندر پرابلم ہیں، لیکن ہمارا جہاں تک تجربہ ہے تو کولیشن کامیاب ہے ہمارے صوبے کے اندر اور دوسری جگہوں میں بھی. چھوٹے موٹے مسائل اٹھتے رہتے ہیں، ہم ڈس ایگری بھی کرتے ہیں، اٹھاتے ہیں مسائل ایک دوسرے کے ساتھ، لیکن بات چیت سے وہ حل ہو جاتے ہیں. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا تجربہ اچھا رہا ہے. یہ بتائیے، شاید آپ کی طرف آتے ہیں کہ مخلوط حکومت کے نتیجے میں پیپلز پارٹی بھی حکومت میں ہے، جمہوریت بھی قائم ہے، تو یہ اچھی چیز ہے اور اچھے طریقے سے چلا ہے پیپلز پارٹی؟ نہیں، بنیادی طور پر چیز تو اچھی تھی. پاکستان کے عوام نے سپلٹ مینڈیٹ دیا تھا. اس میں جو کمی واقع ہے وہ پیپلز پارٹی کی نیت میں تھی کہ پہلے 6 ہفتے کے اندر ہی جو فیڈرل گورنمنٹ تھی اس میں جو کولیشن ٹوٹ گیا، اور وہ ایک بڑی اچھی اپرچونٹی تھی کیونکہ جو سی او ڈی محترم بینظیر بھٹو اور میاں نواز شریف نے سائن کیا تھا، اگر اس کی اسپرٹ کو برقرار رکھا جاتا تو آج شاید ملک کے سیاسی اور معاشی حالات بھی مختلف ہوتے. تو میں یہ کہوں گا کہ ایک اچھی اپرچونٹی پیپلز پارٹی نے لوز کی، اور اس کا کولیشن گورنمنٹ قائم رکھی نا اس کے بعد بھی. لیکن جو ایک بڑی جماعت جو کولیشن کا حصہ تھی اس کو نکلنا پڑا. اور میں یہ کہوں گا کہ ایک نیت میں کمی تھی. جو چیز آپ نے سائن کی، آپ نے کمٹ کیا وربلی، اگر آپ اس پر قائم نہ رہے تو پھر آپ کے اگر چھوٹے پارٹنرز جو ہیں ایم کیو ایم ہو یا جے یو آئی ہو تو وہ بھی بعد میں اپنے آپ کو محفوظ تصور نہیں کریں گے. لیکن وہ اتنے تو محفوظ رہے ہیں شاید، کیونکہ ابھی تک تو علاوہ اب کے جے یو آئی نکل گئی ایک وجہ سے، باقی تو چل رہے ہیں پارٹیز. تو میں یہ کہوں گا نا کہ اگر 2 بڑی پارٹیز مل کر حکومت چلاتی تو آج ملک کے حالات بڑے مختلف ہوتے. تو میں اس کو ایک لاس اپرچونٹی کہوں گا. اچھا زاہد، لاسٹ اپرچونٹی ایک طرف، اور دوسری طرف لوگ یہ کہتے ہیں کہ مخلوط حکومت تو قائم رہی اور ابھی بھی قائم ہے اور ساتھ ساتھ جمہوریت بھی قائم ہے، لیکن لگتا یوں ہے کہ جیسے سیاست جو کے آبجیکٹیوز ہیں، یعنی کہ ٹو اسٹے ان پاور، جو سیاستدانوں کے اور جو عوام کے آبجیکٹیوز ہیں کہ ان کے مسائل حل ہوں، ان میں دونوں میں لگتا ہے ایک تفریق پیدا ہو گئی کولیشن گورنمنٹ کے چلنے میں. تو کرائسس